बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, मैं हूं मेहरान अली और आप देख रहे हैं मेहरान टीवी। आज मैं आपको जॉर्ज ऑरवेल के नावल एनिमल फार्म की समरी उर्दू और हिंदी में बताऊंगा। इस समरी को सुनने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल मेहरान टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। तो चले नावल स्टार्ट करते हैं। एनिमल फार्म जॉर्ज ऑरवेल का एक मशहूर शॉर्ट नावल है जिसे नवेला कहते हैं, जो पहली दफ़ा 1945 में शाये हुआ था। ये नावल एक पॉलिटिकल स्टायर है जो कि उस वक्त की सियासी शख्सियात पर और हालात पर तनकीद करता है। स्टोरी इसकी कुछ इस तरह से है कि विलिंगडम और इंग्लैंड का ये एक कस्बा है विलिंगडम, उसके करीब एक बहुत बड़ा मवेशी खाना है द मैनर फार्म, जहाँ पर बड़ी तादाद में मवेशी पाले जाते हैं। उन मवेशियों की देखभाल के लिए एक शख्स को रखा गया है जिसका नाम मिस्टर जोन्स है, और वो एक शराबी और कामचोर शख्स है। जानवर इससे बेहद परेशान हो जाते हैं क्योंकि वो इनके हकूक़ पूरे नहीं करता, इसलिए वो इससे छुटकारा हासिल करने के बारे में आपस में सोचना और गुफ्तगू करना शुरू कर देते हैं। जानवरों का सरदार एक बूढ़ा जो नर पिग है, जिसकी सब जानवर बहुत इज्जत करते हैं, वो ऐलान करता है कि वो और दूसरे तमाम जानवर मिलकर मिस्टर जोन्स को उस मवेशी खाने से, द मैनर फार्म से निकाल देंगे और ख़ुद आज़ादाना ज़िंदगी गुजारेंगे बग़ैर किसी भी परेशानी के। कुछ अरसे के बाद ये पिग जो है, नर पिग, ओल्ड नर पिग मर जाता है और मिस्टर जोन्स को भी फार्म से निकाल दिया जाता है। ओल्ड पिग के बाद इसके दो बच्चे जो पिग होते हैं, जिनके नाम स्नोबॉल और नेपोलियन हैं, वो फार्म का चार्ज संभाल लेते हैं। मिस्टर जोन्स को फार्म से निकालने के बाद उस फार्म का नाम एनिमल फार्म रखा जाता है और उस एनिमल फार्म के अंदर रहने वाले जानवरों के लिए 7 असूल रखे जाते हैं जो कि मंदरजा झैल हैं। वट एवर गोज अपॉन 2 legs इज़ एन एनिमी। नंबर 2, वट एवर गोज अपॉन 4 legs और हैज़ विंग्स इज़ a friend. Number 3, no animal shall wear clothes. Number 4, no animal shall sleep in bed. Number 5, no animal shall drink alcohol. Number 6, no animal shall kill any other animal. और नंबर 7 जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है वो है all animals are equal. जब ये फॉर्म मिस्टर जोन्स के पास था तो इन्हें मुनासिब मिकदार में खाना नहीं मिलता था और इनको इनके हकूक़ नहीं मिलते थे तमाम जानवरों को। अब जबकि यही फार्म नेपोलियन और स्नोबॉल के पास आ गया है तो इसके बाद अब इनके पास बेशबहा खाना है और फार्म बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है। नेपोलियन जो है जानवरों को पढ़ाने का काम करता है, उनकी एजुकेशन का काम करता है, जबकि स्नोबॉल जो है उन्हें वहाँ रहने के असूल समझाता है, जो 7 असूल मैंने पहले बताए। चूँकि मिस्टर जोन्स को वहाँ से निकाल दिया गया था और वहाँ पर सिर्फ जानवरों की हुक्मरानी थी, लेकिन ये बात मिस्टर जोन्स को बहुत ज़्यादा खटकती है और वो बदला लेना चाहता है। वो अपने साथियों के साथ मिलकर उन पर, यानी कि एनिमल फार्म पर कब्ज़ा करने की कोशिश के लिए हमला कर देता है कि वो अपनी खोई हुई मुलाजमत जो है और जगह जो है, मुकाम जो है, वो हासिल कर ले, लेकिन वो नाकाम हो जाता है। फिर स्नोबॉल के दिल में एक ख़्याल आता है कि उन्हें फार्म पर विंड मिल लगानी चाहिए, जिसकी वजह से वो तवानाई अपनी ज़ाती तौर पर हासिल कर सकते हैं और इससे मुनाफा भी कमा सकते हैं और अपने फार्म को मॉडर्नाइज कर सकते हैं। लेकिन नेपोलियन को इससे इत्तेफाक नहीं होता और दोनों के दरमियान, नेपोलियन और स्नोबॉल के दरमियान, ये दो पिग हैं, इन दोनों पिग्स के दरमियान जो है वो झगड़ा शुरू हो जाता है और नेपोलियन फार्म पर अकेला ही काबज़ हो जाता है। वो अपने कुत्ते लेकर स्नोबॉल के पास जाता है और उसके साथ लड़ाई करता है और उसे अपने जो है वो जागीर से वो अपने फार्म से निकाल कर बाहर कर देता है और ख़ुद सारा चार्ज संभाल लेता है। लेकिन बाद में एहसास होता है कि विंड मिल से
نیپولین کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ونڈ مل سے ان کا جو فارم ہے وہ ماڈرن بن جائے گا، اور وہ ایسے ہی کرتا ہے۔ پہلے نیپولین کو احساس نہیں تھا، اور وہ اس بات پر اپنے بھائی سے بھی جھگڑا تھا، لیکن بعد میں وہ اسے احساس ہو جاتا ہے، اور وہ وہی کام جو اس کا بھائی کرنا چاہتا ہے وہ خود کرتا ہے۔ مسٹر فریڈرک جو ہے وہ ہمسایہ ہے، فارم کا نیبر ہے، فارم کے ساتھ ہی رہتا ہے۔ جب ونڈ مل لگی دیکھتا ہے تو وہ بہت زیادہ جیلس ہوتا ہے، اور چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ اسے بروز سے اڑا دے، اور وہ اسے بروز سے اڑانے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ اور اس دوران اس کی لڑائی جو ہے وہ وہاں پر موجود پگز اور دوسرے جانور ان کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے۔ وہاں کے جانور کے درمیان لڑائی میں بہت سے جانور جو ہیں وہ مر جاتے ہیں، خاص کر یہ جو ریولوشنری جو جانور تھے، جو کہتے تھے وی آر دا بیسٹ آف انگلینڈ، وی آر دا انگلینڈ بیسٹ، تو وہ جو ہیں جو کہ نپولین اور سنو بال کے ساتھ ہوتے تھے، ریولوشنری جو پیس، وہ مر جاتے ہیں۔ اور ان کے درمیان کافی زیادہ جنگ کے بعد جو جنگ ہے وہ اینیول فارم کے اینیمل جو ہیں وہ جیتتے ہیں، اور مسٹر فریڈرک جو ہے وہ جنگ ہار جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ونڈ مل ہے اسے دوبارہ سے ریسٹور کیا جاتا ہے، اور اس سے خوب سرمایہ کمایا جاتا ہے، لیکن وہاں اینیمل فارم میں موجود تمام جو جانور ہیں ان کے دل سے میں جو ایک جذبہ تھا ترقی کا، ماڈرنائزیشن کا، اور حالات کو بدلنے کا، زندگی کو بدلنے کا اور اسے بہتر بنانے کا اور آزادی کا، وہ جذبہ اب دھیرے دھیرے ختم ہو گیا ہے، کیونکہ وہ جو ریولوشنری جو بیسٹ تھے وہ مر چکے ہیں، اور اس کی وجہ سے اب ان کے نعرے بھی بدل رہے ہیں، ان کے اصول بھی بدل رہے ہیں۔ جیسا کہ پہلے اصول تھا کہ آل اینیملز آر ایکول، اور اب یہ اصول بن چکا ہے کہ آل اینیملز آر ایکول بٹ سم اینیملز آر مور ایکول۔ اب جو ہے نیپولین جو کہ سربراہ ہے اینیمل فارم کا، یہ دوسرے انسانوں کے ساتھ مل کر دا ایس آف اسپیڈز، جسے تاش کہتے ہیں ہم، تاش کھیلتا ہے، اور اس پہ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، انسانوں کے ساتھ گل مل جاتے ہیں تمام جانور وہاں پہ جو اینیمل فارم میں رہتے ہیں۔ نیپولین ہو گئے، اس کے ساتھ دوسرے جانور ہو گئے، یہ تمام جانور جو ہیں وہ انسانوں کے ساتھ گل مل کر رہنے لگتے ہیں، اور انسانوں اور جانوروں میں کوئی بھی فرق جو ہے وہ باقی نہیں رہتا، اور وہ جو فارم جو کہ دی مینر فارم سے دا اینیمل فارم بنا تھا، وہ دوبارہ اینیمل فارم سے دی مینر فارم میں چینج ہو جاتا ہے، اور انسان اور جانور میں کوئی بھی فرق نہیں رہتا۔ یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ اس میں جو سنو بال ہے، جو نیپولین ہے، یہ دونوں جو ہیں وہ یہ پگز ہیں، اور یہ کوئی انسانی کریکٹر نہیں ہے۔ ان کی جو ہے کریکٹرائزیشن سے، ان کے ذریعے سے کچھ سیاسی شخصیات ہیں جن پر تنقید کی گئی ہے، جو کہ آپ اگر اس کا تنقیدی جائزہ لیں گے، اس پہ ریسرچ کریں گے، تو یہ آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ آئے گا۔ تو یہی تھی دوستو اس ناول یا نویلا کی سمری۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اسے بہتر طریقے سے سمجھا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔